जो 400-450 रुपए का था। मैं उसको साथ ले गया, मैंने उसको कहा कि आपके पास ये चीजें हैं तो आप ये 150 रुपए वाला सेट ले लो, और बात वही तरीका अडॉप्ट किया कि आप पूछो आपका दिल क्या कहता है कि ये फजूल खर्ची है या नहीं। उसने कहा कि जैसे भी, मैंने उसको पेंसिल सेट ले दिया। जब हम गाड़ी में वापस आ रहे तो मुझे कहता, बाबा अगर मैं आपको कहता कि मेरा दिल कह रहा है कि 450 वाला सेट लेके दें तो आप मुझे ले देते? मैंने कहा हाँ मैं आपको लाजमी ले देता। कहता फिर ले दें। मैंने गाड़ी वापस मोड़ी, वो 150 रुपए वाला सेट वापस किया, मैंने 450 रुपए वाला लेके दे दिया। अब मैंने आगे कुछ नहीं कहा बच्चे को। 2, 3, 4 महीने के बाद ऐसे कोई और बात हुई तो मैंने उसे कहा, तल्ला आपने अपने दिल की बात नहीं सुनी। उसने कोई ऐसी बात कही कि हमें फजूल खर्ची नहीं करनी चाहिए, छोटी चीज ले लेनी चाहिए, जो पैसे बच जाएं वो किसी और की मदद कर दें। तो मैंने कहा आप इसमें अमल तो नहीं करते? कहता कैसे? मैंने कहा आपने फलां टाइम पे पेंसिल बॉक्स 450 रुपए का लिया जबकि आपको 150 का मिल सकता था। कहता बाबा वो मैंने दिल की बात सुन के उस पर अमल भी कर दिया है। मैंने कहा वो कैसे? कहता वो जो मेरी कजन अमेरिका में रहती है, वो जा रहा था कोई उधर, तो मैंने उसको गिफ्ट के तौर पे भेज दिया। नाउ चाइल्ड लर्न दैट, न्यू दैट, डेवलप दैट स्किल, और उसको उसने इस्तेमाल किया, और दूसरी दफा मुझे नहीं कहना पड़ा। और बहुत सारे मौके ऐसे होते हैं जब वो इनको इंप्लीमेंट नहीं भी करते। हमें जीरो एरर सिंड्रोम पे नहीं जाना, गलती की तवक्को रखनी है। गलती जानबूझ के नहीं हो रही है, आप सिर्फ उस गलती की तरफ बच्चे की तवज्जो दिला दें सिर्फ, और तवज्जो ऐसे दिलाएं कि जिससे ये ना पता चले कि आप उसके ऊपर तनकीद कर रहे हैं या क्रिटिसिज्म कर रहे हैं, आप तरगीब दिला रहे हैं। और आपको मुबस्सिर का किरदार अदा करना है, क्रिटिक का किरदार अदा नहीं करना। एक क्रिटिक भी वही बात करता है, वही गलतियां निकालता है, उन्हीं की तरफ निशानदेही करता है जिसकी तरफ एक मुबस्सिर या कोच करता है। कोच को आप बार बार जाके कहते हैं कि सर मेरी और गलती बताओ मैं ताकि और इंप्रूव कर सकूं, जबकि एक मुबस्सिर आपके ऊपर जब गलती करता है, क्रिटिक जब आपकी गलती निकालता है तो आप उसका जवाब देते हैं। दोनों में आखिर ये फर्क क्यों है? एक बुनियादी सी बात है इसके अंदर कि क्रिटिक जब आपकी गलती निकाल रहा होता है तो वो आपके साथ हमदर्दाना रवैया नहीं रखता, वो कंपैशन आपके साथ फील नहीं करता, वो आपके दर्द को शेयर नहीं करता, आपके साथ उसको हमदर्दी नहीं होती है, वो आपके नेगेटिव पहलू देखता है सिर्फ। जबकि कोच उसी चीज को आपके साथ हमदर्दी की वजह से देखता है, आपसे प्यार करता है, और ये फीलिंग इंसान को कन्वे होती है। कोच की बात को आप ज्यादा सुनना चाहते हैं, ज्यादा लेना चाहते हैं, और क्रिटिक की बात को आप रद्द करना चाहते हैं, आप उसका जवाब देना चाहते हैं। तो हमें अपने बच्चों का कोच बनना है, उनका क्रिटिक नहीं बनना। कोच बनते हुए दर्द कोच के दिल में होता है, कंपैशन होती है, वो ये नहीं देखता कि इसने गलती क्यों की, वो कहता है इससे गलती क्यों हो गई, और फिर वो उसको बताता है कि आइंदा गलती कैसे नहीं करेगा। जब बात बच्चा एक दफा सुनेगा, देखेगा, महसूस करेगा, नतीजा निकालेगा, वो उसके अंदर पहले एब्जॉर्ब होगी, फिर वो अमल में ढलेगी। हम एक दफा कहने के बाद उसके ऊपर अमल देखना चाहते हैं, जबकि पहले बात इंटरनलाइज होनी होती है, फिर नतीजा निकलना होता है। हम पेशेंस का मुजाहरा हमें करना पड़ेगा कि वो बात जज्ब हो, बच्चे के अंदर जाए, फिर नतीजा निकले। एंड इट मे टेक सम टाइम। टाइम इस पे कितना लगेगा, इसका दारोमदार इस बात पे है कि उस कोंपल को जिस जमीन में लगाया है उसकी जरखेजी क्या है। उस जमीन की जरखेजी से मेरी मुराद है कि उसके घर का माहौल कैसा है। घर में जो उसको मुशाहिदा करने को जो कुछ मिलेगा उसी से उसका नतीजा निकलेगा।
تجربہ اور تجزیہ انتہائی ضروری چیز ہے. تجربہ کیے بغیر کوئی انسان اپنے عمل کو تبدیل کرنے پہ تیار نہیں ہے، اور تجربہ کرنے کے بعد جو تجزیہ نکالے گا اس کی بنیاد پہ فیصلہ کرے گا کہ آئندہ اس کو ایسا ہی طریقہ راہ عمل اختیار کرنا ہے یا اس کو بدلنا ہے. میں ایک اور اپنے بیٹے کی ہی مثال دیتا ہوں. اس نے ہیلی کاپٹر خریدا. ہم نے گھر میں آ کے ریموٹ والا ہیلی کاپٹر چلانے کی کوشش کی تو ہیلی کاپٹر دیوار کے ساتھ ٹکرایا، نیچے گر گیا، لیکن ٹوٹا نہیں. تو میں نے بند کر دیا کہ نقصان نہ ہو جائے، اور انہیں کہا کہ ہم پہلے شاپ میں جا کے ان سے ڈیمونسٹریشن لیں گے کہ اس کو کیسے کنٹرول کرنا ہے تاکہ یہ خراب نہ ہو جائے. تو آپ نے اس کو کھول کے اب چلانا نہیں ہے، ہم کل شاپ پہ جا کے پہلے اس کو ٹھیک کروائیں گے. اگلے دن میں آفس آ گیا، میری مسز کسی کام کے لیے باہر چلی گئی. تو ان دونوں بیٹوں نے، ایک 10 سال کا ایک 8 سال کا، انہوں نے کہا ہم گھر میں رہیں گے. اور obviously گھر میں انہوں نے کس وجہ سے رہنا تھا. جب میں شام کو واپس گیا تو وہ دونوں ٹی وی لاؤنج میں نہیں بیٹھے ہوئے، ایک کمرے میں تھا، دوسرا جلدی سے کمرے میں گیا، دروازہ بند کر لیا. میں نے غور نہیں کیا. تھوڑی دیر کے بعد میں نے انہیں آواز دی، میں نے کہا ہیلی کاپٹر لے کے آؤ، اس کو چلاتے ہیں. بچے خاموش. میں نے پھر آواز دی، تیسری دفعہ، چوتھی دفعہ، وہ خاموش ہیں. 10-15 منٹ جب گزر گئے تو میں نے مسز کو کہا کہ بچوں کو بلائیں، ہیلی کاپٹر لے کے آئیں. تو وہ بھی چپ کر کے بیٹھی ہوئی ہیں. تو میں ان کے کمرے میں گیا تو وہ ٹوٹے ہوئے ہیلی کاپٹر کا آخری پرزہ جوڑ رہے تھے. اچھا، میں نے کہا کہ کیا کیا ہے؟ تو وہ تو ڈر کے مارے وہ نہیں بولے. تو مسز نے اب وہ پورا جو ایک رپورٹ لکھی ہوئی تھی پوری انہوں نے پیش کی کہ میں نے ان کو کیسے منع کیا، کیسے ڈرایا، کیسے کہا کہ یہ کام نہ کرو، یہ پھر بھی ضد کر کے چلے گئے، اور میں نے ان کو کہا کہ سارا اینی وے. میں نے بچوں کو نہیں ڈانٹا، میں نے انہیں کہا کہ میں ان سے ناراض ہوں، میں ان سے بولوں گا نہیں. میں جا کے اپنے کمرے میں سو گیا. چھوٹا بچہ تھوڑی دیر بعد چکر لگانا شروع ہو گیا، دائیں بائیں ادھر ادھر سے. ماں کو جا کے کہتا ہے ابو کو کہیں مجھے معاف کر دیں. بڑے والے نے سیدھا، اچھا جب وہ 2-3 چکر چھوٹے والے نے لگائے تو مسز نے بڑے بیٹے کو جا کے کہا کہ دیکھو اس کو غلطی کا احساس ہو گیا، وہ معافی مانگ رہا ہے، آپ ابھی تک بھی نہیں کہہ رہے. تھوڑی دیر کے لیے غور کیجئے گا، اس نے بہت پتے کی اور بہت گہری بات کہی جس سے میں نے بہت کچھ سیکھا ہے. اس نے کہا میں کس بات پہ سوری کروں، میں نے کوئی غلطی نہیں کی. آف کورس میری مسز نے بہت سخت غصہ کیا کہ ایک تم غلطی کر چکے ہو، ہیلی کاپٹر توڑ دیا ہے، اور اوپر سے تم کہتے ہو تم نے غلطی نہیں کی. کہتے ہیں امی دنیا کے کسی انسان کو بلا کے پوچھ لیں، اس کو اس وقت تک تسلی نہیں آئے گی جب تک وہ کوئی کام اپنے ہاتھ سے نہ کر لے. تو میں نے بھی تو یہی کیا ہے، میں نے کون سا جرم کیا؟ بہت گہری بات ہے کہ جب تک ایکسپیرینس سے بات نہیں گزرے گی، تجربہ نہیں کرے گا، اس کا تجزیہ نہیں نکلے گا، اس وقت تک عمل میں نہیں ڈلے گی. اور میں نے اور آپ نے کیا کام کرنا ہے جو لیبارٹری اسسٹنٹ کالج میں کیا کرتا تھا کہ کیمسٹری اور فزکس کا پیریڈ پڑھنے کے بعد میں نے لیب میں ایکسپیریمنٹ کرنے جانا ہوتا تھا. وہ میرے ایکسپیریمنٹ کو ڈائریکشنز دیتا تھا اور اس کو کریکٹ لائنز پہ لے کے جاتا تھا. تو بچہ بھی چیز کو ایکسپیریمنٹ کرے گا، اس ایکسپیریمنٹ سے پہ میں نے معاونت کرنی ہے اس کی. اور اگر میں بچے کو ایکسپیریمنٹ کرنے سے ہی روکتا رہوں سارا وقت تو وہ